2013 खत्म हो जाएगा और फिर हम एक नए साल को अपनी जिंदगी में वेलकम करेंगे. So everybody is getting ready. Some people they are getting ready for party. न्यू ईयर की बहुत सारी पार्टी हैं. ये एक ऐसा इवेंट है जिसको पूरी दुनिया में सेलिब्रेट किया जाता है, चाहे वो मुसलमान है, हिंदू है, सिख है, क्रिश्चियन है. सब लोग इसको क्रिसमस को भी एक्चुअली तो वेलकम करते हैं, लेकिन उनका पर्सपेक्टिव फर्क होता है. क्रिसमस उनके लिए गिफ्टिंग होता है, बट न्यू ईयर सबके लिए एक जैसा है. सब लोग उसे वेलकम करने की कोशिश करते हैं. सम पीपल दे हैव अ लॉट्स ऑफ लिकर. उनके घरों में बहुत सारा सामान है, मवाद है. उन्होंने सोचा है न्यू ईयर ईव यू आर गोना come here and we are gonna drink and we are gonna watch movie blah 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 blah. और फिर ये चीजें न्यू ईयर का वेलकम होती हैं. सो इस तरह से हर एक का अपना अपना एक स्टाइल है, हर एक चीज को अलविदा कहने का, रुखसत करने का और वेलकम करने का. एवरीबॉडी इज डिफरेंट. अगर आप कभी देखें शादियों की तकरीब, पाकिस्तानी जब दुल्हन को विदा करते हैं, आप देखें कि उनका एक अपना तरीका कार है, उनका एक अपने रस्म और रवाज हैं जिसको वो फॉलो करते हैं. और फिर दुल्हन घर से किस तरह से वो जाती है. अगर आप यहाँ पर देखें, आप यहाँ की ट्रेडिशन देखें तो आपको डिफरेंट ट्रेडिशन नजर आएगी. अगर आप इटालियन मैरिज को देखें, उनकी ट्रेडिशन डिफरेंट नजर आएगी. अगर आप अफगानी मैरिज को देखें, वो बिल्कुल डिफरेंट है. हर शख्स अपनी अपनी ट्रेडिशन को फॉलो करते हुए आखिरी उस वक्त को गुजारता है कि कैसे गुजारना है. लेकिन एज ए क्रिश्चियन आई वाज जस्ट थिंकिंग कि हमारे पास चंद घंटे रह गए, तो हमें इसको कैसे गुजारना चाहिए. हमारे पास हमें किस तरह से इसको अलविदा कहना चाहिए. अगर आपको याद हो, खुदावंद यीशु मसीह जब आखिरी घंटे थे उनकी क्रूसिफिकेशन के, तो उन्होंने अपने शागिर्दों को कहा, जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो. और बार बार लिखा है 3 दफा खुदावंद यीशु मसीह उनके पास आए और फिर वो गतसमनी बाग में जाते और उन्हें कहते और वो आकर उनको देखते. लिखा है उनकी आंखें नींद से भरी हुई थी और बार बार आखिरी वक्त में यीशु उनको ये कहते, जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो. ये 3 दफा खुदावंद यीशु मसीह ने कहा और चौथी दफा जब आए तो फिर उनको सोते हुए पाया, तो यीशु ने कहा, हुण तुसीं सोते ही रहो, बथेरी मैं तुहानूं कह चली. अब सोते ही रहो, अब सोते रहो. जो दुआ करने का वक्त था वो निकल गया, अब तुम सोते रहो. जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो. सो ये वो वक्त है जब हम इस साल को अलविदा कहने वाले हैं. इस साल, ये घंटे हमारे हाथ से एकदम से गुजर जाएंगे और फिर हम ब्रांड न्यू साल की प्लानिंग करेंगे. एवरीबॉडी इज जस्ट थिंकिंग अबाउट न्यू ईयर को मैंने बाइबल शुरू करनी है एंड आई विल स्टार्ट फ्रॉम जेनेसिस. और फिर मैंने ये चैप्टर मैं दुआ करूंगा, मैंने एक्सरसाइज करनी. एवरीबॉडी हैज डिफरेंट काइंड ऑफ स्केड्यूल इन देयर लाइफ. ऑलरेडी सेट इट अप हियर कि मैंने ये करना है फर्स्ट से. लेकिन आप देख लीजिए, अगर हम अभी नहीं जागेंगे, अगर हम अपने आप को इन 57 घंटों में अगर हम अपने आप को स्केड्यूल नहीं कर सकेंगे तो पूरा साल इसी तरह से गुजर जाएगा. डोंट थिंक ऑन द फर्स्ट एक मौजज़ा हो जाएगा और आपका ट्रांसमीटर कोई आएगा, रीसेट कर देगा और आप उठेंगे, हर चीज बिल्कुल सेट होगी, आप तरतीब से उठेंगे, तरतीब से सोएंगे, आप अपने बच्चों को अच्छी तरह से देख सकेंगे. नो, इफ यू कैन अडॉप्ट इन 57 आवर्स हैबिट, तो आप फर्स्ट को भी नहीं कर सकेंगे. रिमेंबर वन थिंग, दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग यू, ये घंटे बहुत इंपॉर्टेंट है. These 57 hours are very, very important. If you wanted to do something, you need to change right now in the house of Allah. आज आपको बदल कर जाना है. ये नहीं कि नवे साल में आके मैं नवी कमिटमेंट करांगा. No. वो करेंगे जरूर, लेकिन हम उसे फॉलो नहीं करेंगे. If you wanted to change yourself, you need to change it now. So आखिरी
घंटों में यीशु ने क्या कहा था शागिर्दों को, बताइए? जागो और, ये नहीं कहा था जागो और क्या करो, जागो और दुआ करो। ये नहीं कहा था जागो और इंटरनेट पे बैठो, जागो और दोस्तों से चैट करो, जागो और टेक्सिंग करो, जागो और फोन करो, जागो और कुछ अपने बिजनेस के बारे में सोचो, जागो और ये करो, जागो और खाने बनाओ, जागो और पार्टी करो। नो, जागो और दुआ करो। जागने के साथ अगर हम जाग रहे हैं तो उसके साथ एक वर्ड कनेक्टेड है। व्हाट इज दैट? दुआ। So we need to pray also. Remember, if you want to live victorious, glorious, successful year, what you need to do? जागना है और दुआ करनी है। ये बहुत जरूरी है। ये आखिरी घंटे की एक रेसिपी मैं आपको दे रहा हूं। डोंट थिंक कि हम कोई मैजिक होगा, कोई मिरेकल होगा, कुछ नहीं होने वाला। हाँ, मिरेकल उस टाइम होगा जब हम दुआ करेंगे, और आप देखेंगे कि किस तरह से खुदावंद इन 57 घंटों में आपको बदल देगा, किस तरह से खुदावंद अपनी बरकत को पोर करेगा। खुदावंद का वक्त, वी डोंट नो खुदावंद का वक्त कब और कहां पर आ जाता है। यू डोंट नो। हो सकता है आप सोचते हो कि खुदावंद इस साल नहीं चाहता था इसलिए मुझे बरकत नहीं मिली, खुदावंद नहीं चाहता था कि ये बरकत इस साल मुझे मिले, बट यू डोंट नो, आखिरी मिनट इस साल का आपके लिए बरकत का साल, यू डोंट नो। कई लोग हैं जो ये सोचते हैं 2013 उनके लिए शायद मायूसी का साल, डिप्रेशन का साल, परेशानी का साल, उनके लिए अच्छी खबर का साल ना था, बट यू डोंट नो 2013 आपके लिए एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग का साल, यू डोंट नो। और वो ब्लेसिंग अभी तक रुकी हुई है और आपने उसे रिसीव नहीं किया। वो गिफ्ट अभी तक टेबल पर पड़ा पैक है, आपने उसे अभी तक खोला नहीं। जो 2013 में ब्लेसिंग थी अभी तक हमने उसे अनलॉक नहीं किया। गॉड, वी ट्राइड, लेकिन अभी तक हमें वो गिफ्ट नहीं मिला। आई वॉज रीडिंग दैट वर्स एंड आई वॉज ब्लेस्ड। और मैं जब कलाम को पढ़ रहा था तो आई वॉज ब्लेस्ड, और मैंने ये सोचा कि आज हम जरूर इस पे गौर करेंगे कि आखिरी वक्त को कैसे गुजारना है। मॉल्स में नहीं, बॉक्सिंग डे वीक है, वो तो आंखें लगाए बैठे हुए हैं कि हमारे क्रेडिट कार्ड भरें और हमारी जेबें खाली करें। आप कोई भी इवेंट देख लीजिए, गिफ्ट के बगैर नहीं जाता। अभी हम गुजरेंगे, इसके बाद वैलेंटाइंस डे आ जाएगा और वो बताएंगे जी आप वैलेंटाइन को गिफ्ट दें, फादर्स डे आ जाएगा, मदर्स डे आ जाएगा, ईस्टर आएगा, थैंक्स, देयर आर सो मच गोइंग ऑन। सेल लग जाएगी, 0% पे ये उठा लो, ये कर लो, वो कर लो। कोई शख्स, दुनिया का बिजनेसमैन कभी नहीं चाहेगा कि इंसान सुकून में रहे। चीजें आएंगी, पुरानी हो जाएंगी, नए कपड़े आएंगे, पुराने हो जाएंगे, नई गाड़ी आएगी, पुरानी हो जाएगी, कुछ भी जो नया आएगा वो पुराना हो जाएगा। इसी तरह से यीशु मसीह के पास एक अमीर शख्स आता है और वो कहता है मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी, मैं खुदा की बात से, he was not satisfied, he was having everything but not satisfied। हमारे घरों में चीजें, कपड़ों में, अलमारियों में वॉमिट कर रही हैं, बाहर को निकल रही हैं, but we are not still satisfied, we want one more। बच्चों के टॉयज पाँव में कई दफा मेरे पाँव में चुभते हैं, मैं कहता हूँ यार इन्हें छोड़ दो। I mean, we have so much but we are not satisfied। Why? क्योंकि हम अपने तरीके से चीजों को बनाने की कोशिश कर रहे हैं। But we need to learn few principle कि खुदा हमारी जिंदगी से क्या चाहता है। आज हमने बहुत सारी आयतें इसमें पढ़ी। Well, it's about 8 messages इसके अंदर जो हमने पढ़े हैं, 8 messages जो हमने पढ़े। I don't have much time कि हम इन मैसेज पर गौर। लिखा है जब तक खुदा मिल सकता है उसके ताले पर रहो, ये एक मैसेज है। जब तक खुदा मिल सकता है उसके, इसका मतलब अगर किसी को खुदा नहीं मिला तो वो 2013 में इन 57 घंटों में मिल सकता है। I'm just gonna touch।
اگر آپ کو پاک روح کی انوائنٹنگ نہیں ملی, and if you were searching for anointing, تو لکھا ہے اس کے طالب ہو تو وہ مل سکتی ہے. ہو سکتا ہے آپ ڈرائیو کرتے ہو اور خدا آپ کو چھو لے, کیونکہ جب خدا چھوتا ہے تو ایک عجیب کرنٹ سا گزرتا ہے اور چیزیں آپ کو سیٹسفائیڈ ہو جاتی ہیں. آپ کسی بھی حال میں ہوں, کسی بھی لباس میں ہوں, you don't care about that, you care about God. Amen. تو جب تک خدا مل سکتا ہے اس کے طالب رہو, اور جب تک وہ نزدیک ہے اسے پکارو. شریر اپنی راہ کو ترک کرے اور بھٹکدار اپنے خیالات کو اور خداوند کی طرف پھرے. میں یہ ریکویسٹ کروں گا 2013 میں جو ہمارے اندر شرارت تھی, جو ہمارے اندر ڈیول نے بری عادتیں ڈال دی تھی, آئیے اسے ترک کریں, آئیے اسے ترک کر دیں, نکال دیں ان پریشانیوں کو, ان دکھوں کو, ان تکلیفوں کو, اور ایسے ایکٹ جو ہمیں خدا سے دور لے کر جاتے تھے, اپنے خیالات کو. Sometime people, they are, میں نے سنڈے کو بھی یہ چیز بتائی, کرسمس ڈے والے, they are false worshipper. They pretend like King Herod. They say, they pretend to be what they are not. وہ اس طرح سے ظاہر کرتے ہیں کہ جیسے وہ ورشپر ہیں, but they are false worshipper. اس لیے وہ کیا کہتا ہے, اپنے خیالات کو خدا کی طرف پھیر دو. When you see Christ miracle, تو آپ کو کبھی ایک جیسا میریکل نظر نہیں آئے گا. اگر آپ خداوند یسوع مسیح کی میریکل ہسٹری دیکھیں, جتنے میریکلز بائبل میں بتائے گئے, اس میں کبھی آپ کو یکسانیت نظر نہیں آئے گی. ایوری میریکل از ڈفرنٹ. کچھ معجزات خداوند نے صرف کہہ دیا تو ہو گئے, دور سے کہہ دیا. کچھ معجزات ایسے ہوئے کہ خداوند نے کہا جا تیرے جو جیسا تو سوچتا ہے تیرے اعتقاد کے موافق. کچھ معجزات میں خداوند گھر میں گیا اور حکم دیا. کچھ معجزات میں خداوند یسوع مسیح نے کمانڈ یوز کی, حکم دیا, لازر کم آؤٹ, لازر کم آؤٹ. اور خداوند کے ہر معجزے فرق تھے. کہیں کسی کو کہا جاؤ شلوح کے اس حوض میں جا کر اپنے آپ کو دھو لو. سو میں اس معجزے کو پڑھ رہا تھا, جنم کے اندھے. اگر آپ کے پاس بائبل ہے تو آپ بعد میں ضرور اس کو پڑھیے گا. معجزہ, کئی دفعہ ہم کہتے ہیں خداوند میری سچویشن ٹھیک ہو جائے, اور ہم خدا کو بتاتے ہیں آج ایسا ہو. لیکن خدا کا اپنا طریقہ ہے. Let God work in your life. Let Holy Spirit work in your life. ہولی اسپرٹ کو کہیں کہ وہ آپ کی زندگیوں میں کام کرے. کلام مقدس میں کیا لکھا ہے کہ ایک جنم کا اندھا, اور انہوں نے سوال پوچھا کہ کیا اس کے ماں باپ نے گناہ کیا. یسوع نے کہا نہیں, یہ اس لیے پیدا ہوا کہ یہ خدا کے نام کو جلال دے. پھر لکھا ہے 6 آیت میں اس نے زمین پر تھوکا. Now see that. کیا لکھا ہے, اس نے زمین پر. اگر کوئی میرے پاس آئے اور وہ کہے کہ پاسٹر جی ہمارے لیے دعا کریں, اور میں زمین پر تھوکوں اور پھر مٹی لے کے اس پہ لگا, پہلے تو من کہے گا پادری صاحب کی کر دے, پوچھتے ہیں. You know, he will think like that. پادری صاحب are you in your senses? جرمز ہیں اس میں, میرے بیٹے یا بیٹی کو شفا تو نہیں ملے گا, آپ تو گندگی کا کام کر رہے ہیں. But what God did, what Jesus did, میرے خیالات اور خدا کے خیالات ڈفرنٹ ہیں. Always remember. کلام مقدس میں کیا ہم پڑھ رہے ہیں, وہ اندھا یسوع کے پاس آیا شفا کے لیے, اور جب یسوع نے تھوکا ہوگا تو کہا یار ہے چنگا ربی یہ بنوے کہ تھکنا شروع ہو گیا. انج دی شفا تے اسی کدی نہیں سی سنی کہ جی انہیں. اور پھر پانی بھی خدا منگوا سکتے تھے کہ یار ذرا پانی لاؤ, تھوڑی سی مٹی سانی. لیکن کیا لکھا ہے, خداوند نے تھوکا. وہ زندگی کا پانی جس سے ندیاں جاری ہوتی ہیں وہ اپنے منہ سے نکالا, اور اس سے مٹی کو سانا, اور کیا کیا, اس کی آنکھوں پر لگایا. وہ جو روشنی گم گئی تھی وہ واپس آ گئی, اوبیڈینس کی وجہ سے, کیونکہ اس کے خیالات ہمارے خیالات نہیں ہیں. خداوند یسوع مسیح نے اس پر ہاتھ نہیں رکھا,
اور یہ نہیں کہا دبایا 5 منٹ لائے اور دعا کرن لی تے بہت زبردست دعا کی. No, he just said no, go and wash. Sometime I pray. میں کئی دفعہ کلیسیا کے لیے دعا کرتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ جس کی بھی ضرورت ہے اس ٹائم خدا کے پاس لائیں. But sometime کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس دعا پہ یقین نہیں کرتے. وہ بات چاہتے ہیں قاضی صاحب میرے اتنے ہاتھ رکھ کے کرو دعا پھر کوئی گل بنے گی. نہیں, اس میں بھی نہیں معجزہ ہوتا جس پہ اگر آپ اس دعا پہ اگر آپ بلیو نہیں کر رہے جو کلیسیا کے لیے ہوئی تو پھر سیپریٹ بھی نہیں ہوگا. بیکاز وی آر ناٹ بلیونگ, ہمارے اندر انبلیف ہے. کئی دفعہ ہم 10 لوگوں سے دعا کرواتے ہیں کوئی معجزہ نہیں ہوتا. پھر ہم فون کرتے ہیں, پریئر لائنز پر فون کرتے ہیں, شاید ہے کو شفا مل جائے. نو, لیکن کلام مقدس میں کیا لکھا ہے؟ خدا کے خیالات ہمارے خیالات سے ڈیفرنٹ ہے. آلویز ریمبر, خداوند اپنے طریقے سے آپ کو ترقی دے گا. اس معجزے میں ہم نے کیا سیکھا کہ جب اس کے ماں باپ کو بلایا گیا انہوں نے کہا پہلے یہ وہی نہیں ہے جو اندھا تھا, یہ اب کیسے دیکھ سکتا ہے؟ روز بیٹھا ہوتا تھا. اس کے ماں باپ کو وہ وہاں سے نکالنا چاہتے تھے ہیکل سے, اور وہ اس کے ماں باپ ہوشیار تھے کہ یہ ہمیں ٹیسٹ میں ڈال دیا ہے. انہوں نے کہا ہمیں نہیں پتا تھا, تو اندھا ہی پیدا ہوا, تو تم اسی سے پوچھ لو. اس کے ماں باپ بہت شارپ تھے, انہوں نے کہا بجائے یہ ہمیں اس کلیسیا سے سینیگوگ سے نکال دے, اسی سے کیوں نہیں پوچھتے تم؟ تو جب وہ اندھے سے پوچھا گیا تو اس کو کیا کہا گیا؟ کیا کلام مقدس میں لکھا ہے؟ کیا کہا؟ میں اندھا تھا لیکن اب میں دیکھ سکتا ہوں. مجھے نہیں پتا وہ کون ہے پر میں اندھا تھا, اب میں دیکھ سکتا ہوں. سو خدا کے خیالات انسان کے خیالات سے ڈیفرنٹ ہے. آلویز ریمبر, اگر آپ رچ ہونا چاہتے تھے, آپ اپنے طریقے سے کوشش کرتے رہے لیکن ابھی تک کامیاب نہیں ہوئے, تو اس کا ایک ریزن ہے, کیونکہ ہم اپنے طریقے کو اڈاپٹ کر رہے ہیں. آئیے خدا کو اوپن کر دیں اور خدا کو کہیں کہ خداوند تو مجھے سنبھال. خدا کو کہیں کہ خداوند تو میری زندگی میں کام کر. خداوند 2020 سال 25 سال 40 سال مجھے ہو گئے کوشش کرتے پر میں کامیاب نہیں, اب تو میری زندگی میں آ اور کوشش کر. اور جب خدا ہماری زندگی میں آئے گا تو پھر وہ کسی کو بھی یوز کر سکتا ہے. وہ کسی ABCDEFGH کوئی بھی جو پرسن ہے. کئی دفعہ ہم کسی شخص پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں, یہ میرے لیے برکت کا باعث بنے گا. کئی دفعہ ایز اے پاسٹر میں سوچتا ہوں یہ خاندان کلیسیا کے لیے برکت کا باعث بنے گا, لیکن کبھی وہ برکت کا باعث نہیں بنے. خداوند کسی اور کو کھڑا کر دیتا ہے. Sometime I think خداوند شاید یہ اچھے یہ اور کلیسیا میں ایک نیا زور اور نئی طاقت, پر وہ اس سے بھی کئی دفعہ ڈاؤن ہوتے. خداوند کسی اور کو کھڑا کرتا ہے, کیونکہ ہم کلام مقدس میں لکھا ہے انسان ظاہری صورت کو دیکھتا ہے پر خدا دل کو دیکھتا ہے. کئی دفعہ ہم آؤٹر دیکھ کے کہتے ہیں ہاں یار ہے ٹھیک ہے, نہیں, پر خدا دل کو دیکھتا ہے, کیونکہ میرے خیالات خدا کے خیالات نہیں ہیں. So God has His own ways to answer our prayers, to bless us. خداوند کے اپنے طریقہ کار ہیں, اس کے پلانز ہمیشہ ریزنیبل ہیں اور کبھی ختم نہیں. جو دولت خدا کی طرف سے آتی ہے اس میں برکت ہوتی ہے. Always remember, if you want to get rich, ہو سکتا ہے 2013 میں آپ نے اپنے طریقہ کار اپنائے ہوں لیکن کامیاب نہیں. Depend on God's plan, خدا کے خیالات میں. آخری بات بعد میں پڑھیے گا کلام مقدس میں ایک واقعہ ہے پرانے عہد نامے میں نعمان کا. 2 King chapter 5 میں اس کا ذکر ہے. 2 King chapter 5 میں اس کا ذکر ہے. نعمان جو لیپرسی میں تھا اور اس کے کوٹ تھا, ایک خداوند نے ایک بچی جو اسیر کر کے اس کو لے گئے, اس کی بیوی کی خدمت کرتی تھی. تو نعمان کی وائف کو بتایا گیا اس پہ اگر یہ ہمارے ملک میں ہوتا تو اس کو شفا مل سکتی. I'm not reading, I'm just giving you a thought. آپ بعد میں اس کو پڑھیے. تو کیا ہوا کہ علیشا نے اس سے کیا بولا, جا یار انہوں دس میں تھوڑا بزی ہاں, انہوں کہا کہ گلیل چ جا کے 7 واری گوتے لگا لیں تو ٹھیک ہو جائے گا.
उसको ऐसा ही मैसेज दिया गया. But when he came, जब उसे इस मैसेज को मिला तो वो बड़े गुस्से से दोबारा अपने मुल्क, उसने कहा क्या दमास्कस असीरिया का जो पानी है वो इससे ज्यादा साफ नहीं है? मैं क्यों गंदे पानी में 7 गोते मारूं? गलील का पानी गदला पानी है, मैं क्यों गंदे पानी में 7 गोते मारूं? मैंने तो सोचा था कि वो आएगा, मुझे कुर्सी ऑफर करेगा और मेरे बदन पर हाथ फेरेगा और फिर एक लंबी सी दुआ होगी, शायद मेरी एंटरटेनमेंट, मुझे चाय खाना सब ऑफर किया जाएगा. जो नमान था वो कहता है I thought, sometimes we think I thought God you will do that. लेकिन जब हम I thought को निकाल देंगे, मैं तो ये सोचता था, then we will obey God. आमीन. क्योंकि खुदा के ख्यालात हमारे ख्यालात नहीं हैं, खुदा के ख्यालात फर्क हैं. फिलिपस को खुदावंद ने कहा इन्हें रोटी दो, तो क्या लिखा है कलाम मुकद्दस में? फिलिपस ने क्या कहा? 5 रोटियों और 2 मछलियों वाला मौजज़ा क्या था? फिलिपस को क्या कहा? फिलिपस ने क्या जवाब दिया? यू रिमेंबर दैट? खुदा के प्लान्स क्या थे? इनको खुराक दी जाए. फिलिपस इंसान के ख्याल थे, हमारे पास तो पैसा नहीं है. खुदा के प्लान्स में इनको फीड करना था और खुदा ने 5 रोटियों पर ही बरकत डाल दी. तो खुदा के प्लान्स में अगर आपको फीड करना है तो आपके $1000 में भी 10,000 वाली बरकत आएगी. आपके पास अगर थोड़ा पैसा है तो उसमें भी ऐसी बरकत होगी कि वो खत्म ही नहीं होंगे. अगर खुदा ने ये मुल्क के दरवाजे हमारे लिए खोल रखे हैं तो कोई उसको हमारे लिए बंद नहीं कर सकेगा. अगर खुदा ने कोई जॉब हमारे लिए रखी है तो कोई उसे बंद नहीं कर सकेगा. अगर खुदा के प्लान में है कि हम नया साल देखें, एंड माई होप इज कि खुदा के ख्याल में ये बात है कि हम उसे वेलकम करें. आमीन. सो खुदा के ख्याल, God has different thing, God has different planning. Always believe in Him, His ways, कि खुदावंद किस तरह से मुझे बरकत देगा. So always surrender yourself. God, I surrender myself. You bless me, bless my children. You give me anointing. और मैं तुझ पे बिलीव करता हूँ क्योंकि तेरे जो ख्यालात होंगे मैं वहां